साहब का शागिर्द होते हुए भी मुझे मुश्किल पेश आ रही बात होने में। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वो शख्स जो पूरी दुनिया में दालू खेत से स्टार्ट करता है अपनी मुस्कुराहटों के फूल, और पूरी दुनिया उसकी खुशबू से महसूस होती है, वो उमर शरीफ जो कराची के दालू खेत लियाकताबाद से अपने फन का आगाज दिन रात मेहनत करके एक ऐसा मकाम हासिल करता है कि हमारा पड़ोसी मुल्क भी उनके फन की दाद दिए बगैर नहीं रह सकता। वो शख्स कि जो हजरत वली सरकार के मज़ार पे घंटों बैठ के रोता रहे और अपनी पाक सरजमीन की सलामती के लिए दुआएं करे। मैं नहीं समझता कि दुनिया में कोई उमर शरीफ साहब जैसा कोई कॉमेडियन हो, तो मैं ये भी नहीं समझता कि दुनिया में शायद ही कोई उमर शरीफ साहब जैसा बेहतरीन इंसान और बेहतरीन मुसलमान हो। की फेवरेट नातों में से मैं तो पंजतन का गुलाम, और अक्सर गुनगुनाया करते थे, मुझसे कहा करते थे कि अली मुझे सुनाओ। इवन कि मेरी जब दस्तार बंदी हुई तो मेरी दस्तार की तस्वीर शायद आप स्क्रीन पे देख रहे हो कि 1 साल पहले उन्होंने हजरत बरी इमाम सरकार की मज़ार पर चादर रखी और अगले साल उस मुबारक पे गुस्ल देते हुए उस चादर को संभाला और कहा कि मैं अपने शागिर्द अली ज़ेब की दस्तारबंदी बरी सरकार की करूँगी। मैं शुक्रगुजार हूँ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, इमरान खान साहब का और हुकूमत सिंध का कि उन्होंने ज़ाती काविशों से उन्हें जितना ऐसून हुई तो बहुत देर, लेकिन अपनी तरफ से उन्होंने पूरी कोशिश की कि जितना जल्दी हो सके उन्हें लेके जाया जाए। अमेरिका पहुंचने से पहले जब उनकी तबीयत जर्मनी के जिद्दो-ए-अवाम में ख़राब हुई तो उन्हें जर्मनी उनका प्लेन, उनकी जो एम्बुलेंस थी उसे जर्मनी उतारा गया। सुनने में आया डायलिसिस की भी कोशिश की गई। अल्लाह अलम वो कौन सी घड़ियाँ थी जब शहंशाह कॉमेडी और शरीफ साहब मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं उस शख्स के बारे में आप लोगों को कैसे बताऊं। मुझे खुशी हुआ करती थी कि मेरा कोई हो। आज मैं अवॉइड कर रहा हूँ इसलिए कि मुझसे कुछ कहा नहीं जाता, मैं बात नहीं कर पाता। मैं सारी कौम का भी तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने टिकटॉक और दीगर वेबसाइट्स पर उनके लिए दुआ के लिए कहा। आपने दुआएं की, आपने बहुत दुआएं की, आपकी दुआओं का शुक्रिया। लेकिन बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई। एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। मुस्कुराते तो खेलने वाला उमर शरीफ आज हम सबको रोता हुआ छोड़ के चला गया। बड़ी बात तकलीफ की ये है कि वो लेजेंड अदाकार जिसने लोगों को मुस्कुराहटें बांटी, आप लोगों ने YouTube पे लाइक हासिल करने के लिए, फॉलोअर हासिल करने के लिए झूठ और बकवास भी किए कि उमर शरीफ साहब सारी जिंदगी कमा कर आज भीख मांग रहे हैं। शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। अपने सीने में गम छुपाए हुए, उनकी बेटी के फोत होने का गम उनके लिए सबसे बड़ा गम था। वो दुख सीने में छुपाए हुए आप लोगों को हंसाते रहे और आप लोगों को शर्म भी नहीं आती कि आप कहते हैं कि इमरान खान से भीख मांगते रहे। मैं आज इस चैनल के हवाले से आपको सच बताना चाह रहा हूँ। जो शख्स गरीब बच्चियों की शादियां करवा रहा है, जो अपने पास से पैसे दे दे के लोगों के घरों के राशन चला रहा है, वो शख्स भीख मांगेगा। शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। उन्होंने तो सिर्फ ये रिक्वेस्ट की थी कि एयर एम्बुलेंस है, इसके मामलात में आपको बड़ा लंबा प्रोसीजर होता है, जबकि अमेरिका में डॉक्टर्स ने ये कह दिया था कि सिर्फ 15 दिन है। 15 दिन के अंदर अंदर अगर आप उनको अमेरिका ना लाए तो फिर उनका जो दिल की शरेआन में से वेन जो फट गई थी उसके लिए उनका ओपन हार्ट सर्जरी करनी पड़ेगी और वो बहुत ज़्यादा डेंजरस थी। लेकिन आप लोगों ने YouTube पे लाइक्स हासिल करने के लिए ऐसे ऐसे झूठ बकवास किए कि शर्म आती है मुझे आप लोगों के साथ का पाकिस्तानी होते हुए। पड़ोसी मुल्क जो हमारा दुश्मन मुल्क है, उन्होंने उन्हें शहंशाह कॉमेडी का खिताब दे दिया है। वो मेरे उस्ताद ही नहीं, मेरे रूहानी बाप है, मेरे बेस्ट फ्रेंड है, अभी भी हैं। मैं उन्हें था कभी नहीं कहूँगा, इसलिए कि हर
دنیا کے اس شخص کو جو اردو سننا اور سمجھنا جانتا ہے اس کے دل میں بستے ہیں۔ اپنے گھر میں میت پڑی ہوئی فنکار آپ کو ہنساتا ہے۔ ان کی آخری خواہش بھی دیکھیں کیا تھی کہ عبداللہ شاہ غازی جو حسنی حسینی ہے ان کے احاطے میں انہیں دفنایا جائے، اتنی سی ان کی خواہش تھی۔ انہوں نے اپنی کیسٹ کا سفر شروع کیا جو دنیا کا کوئی مائکا لال ہے جو نیچے سے اوپر آیا ہو میرے استاد محترم عمر شریف صاحب کی طرح؟ نہیں، آپ میں سے کوئی بھی نہیں ہے۔ آپ ایک دوسرے کی چیزیں بیچتے ہیں۔ ارے الحمدللہ مجھے فخر ہے اپنے استاد پر کہ آپ اور دنیا کے سارے کامیڈین ان کی چیزیں بیچ کر سٹار بنے اور کامیڈین بنے ہیں۔ میں تو الحمدللہ ان کا شاگرد ہوں۔ جونی لیبر، نسیم وکی بھائی، اتنے بھی لوگ ہیں، ہم باقاعدہ سے، میں تو دستار بند شاگرد ہوں ان کا۔ آپ مانے نہ مانے کہیں نہ کہیں آپ اندر سے متاثر ہوئے ہوتے ہیں اس شخص سے کہ جس نے دنیا، میں اس چیز کا بھی گواہ ہوں کہ اتنا بڑا آدمی ہونے کے باوجود معین اختر صاحب جہاں ملتے ہیں آپ ان کے گھٹنے چھوٹے۔ آج ہم ہنسنا چاہیں بھی تو نہیں ہنس سکتے۔ ہمیں ہنسانے والا اور ہمیں لوگوں کو ہنسنا سکھانے والا شخص اس دنیا میں نہیں۔ جو میرے پاس انفارمیشن ہے میں آپ کو یہ دینا چاہوں گا کہ پاکستان کے جو جرمنی میں کونسلر ہیں وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ 2 دن تک ان کی جسد پاک کو کراچی لایا جائے۔ آپ اگر اپنے وطن کی قدر کرتے تو ایک بار پنڈی میں انہوں نے ایک شہید کا جنازہ دیکھا، کہتے علی کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ غازی علمگیر شہید کی طرح ہم فنکاروں کا بھی جنازہ ہو؟ مجھے اپنا آپ بیچنا پڑا، میں کراچی جاؤں گا، میں ان کی جنازے میں شریک ہوں گا۔ کیا ہی اچھا ہوا آپ عمر شریف صاحب کی خدمات کے تو فعل اگر آپ ان کو یہ نظرانہ عقیدت دے دیں گے عبداللہ شاہ غازی کے مزار سی ویو تک اتنے لوگ ہوں جو ہاتھ اٹھا کر عمر شریف صاحب کی کوشش کی دعا مانگتے ہیں۔ وہ شخص جو غریب پرور تھا، وہ شخص کے غربت کے دنوں میں بھی اپنی گھر کی پریشانیوں کو بالائے طاق رکھ کے آپ کو سکھاتا۔ مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ علی جی تم ایسے نہیں کر، اتنا اچھا کیسے بول لیتے تو میں تو اپنے استاد کے قدموں کی خاک بھی نہیں ہوں۔ ذرا سوچے میرا استاد کیا تھا۔ نسیم بدامی صاحب نے خود نوٹ کیا اور انہوں نے یہ کہا بھی ہے کہ میں جب بات کرتا ہوں شیخ صاحب سے تو مجھے لگتا ہے کہ میں کسی انسان سے نہیں کمپیوٹر سے بات کر رہا ہوں، ٹھک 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 جملے آ رہی ہوں، ہر بات کا جواب دے رہے۔ لیکن کیا عمر شریف صاحب آپ میری اس بات کا جواب دے سکتے ہیں جو ہم کامیڈین کو اپنے شاگردوں کو آپ یتیم کر کے؟ میں ذکر کروں گا انجم ملک، مسعود خواجہ، باطن فاروقی، آسمہ بٹ صاحبہ وہاں موجود تھی جب میری دستار بندی ہوئی۔ میں رو رہا تھا، آپ تصویر میں دیکھ کے میری آنکھیں نم تھی، یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنا بڑا آدمی میری دستار بندی کر کے مجھے اپنا شاگرد بنا رہا۔ میں نے ان سے پوچھا، اتنے بڑے بڑے فنکار ہیں، ان سب کو چھوڑ کر مجھے ہی شاگرد کیوں بنایا؟ تو نے کہا جب میں آپ کا حورِ عرب ڈرامہ دیکھنے آیا، آپ نے ان بٹوین کا رول کیا، ایکٹنگ تو آپ نے کمال کی، لیکن سب آرٹسٹ مجھے ملنے آئے اور آپ غائب تھے۔ مجھے آپ کو غصہ آیا۔ اچانک میں نے دیکھا کہ آپ لیاقت میموریل ہال کے پردوں کے پیچھے مغرب کی نماز پڑھ رہے تھے۔ میں نے اس دن سے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں نمازی فنکار بچے کو اپنا باقاعدہ شاگرد بناؤں گا، جبکہ جونی لیبر، امیتابھ بچن، گووندا یہ لوگ آلریڈی ان کے شاگرد ہو چکے تھے۔ میرے لیے اعزاز تھا۔ زینب کے واقعے میں اتنا پریشان ہوئی، انہوں نے کہا یار یہ کس قسم کے انسان ہے، اتنا سینسٹیو انسان، اتنا معصوم، اور الفاظ اتنے کہ کبھی کم نہ سجائے رکھتے ہیں لبوں پہ جو ہنسی کی کرن، سجائے رکھتے ہیں لبوں پہ جو ہنسی کی کرن، نہ جانے دل میں وہ کتنے شگاف رکھتے ہیں، نہ جانے کتنی حسرتیں، کتنے شگاف اپنے دل میں لیے، دنیا سے رخصت ہو گئے۔